अहम खबर से आपको अपडेट करें। वजीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि बानी पीटीआई का तिब्बी मुआयना पिम्स अस्पताल में किया गया। पीटीआई के कारकुनों की तरफ से जो सिक्योरिटी की सूरत हाल अल-शिफा अस्पताल के रास्ते में और बाहर पैदा की गई, उसके पेश नज़र उनको पिम्स अस्पताल ले जाया गया और तिब्बी मुआयने के मुताबिक वो सेहतमंद पाए गए। उनको पहले भी तिब्बी सहूलियात फराहम की जाती रही हैं और अब भी जब उनको ज़रूरत पड़ेगी तिब्बी सहूलियात फराहम की जाएंगी। आपको यहाँ पर अहम खबर से अपडेट कर रहे हैं। वजीर इत्तलात के सामने की जानिब से ये अहम बयान सामने आया है, जिनका कहना है कि बानी पीटीआई का तिब्बी मुआयना पिम्स अस्पताल में किया गया। पीटीआई के कारकुनों की तरफ से जो सिक्योरिटी की सूरत हाल शिफा अस्पताल के रास्ते में और बाहर पैदा की गई, उसके पेश नज़र उनको पिम्स अस्पताल ले जाया गया और तिब्बी मुआयने के मुताबिक वो सेहतमंद पाए गए हैं। उनको पहले भी तिब्बी सहूलियात फराहम की जाती रही हैं और अब भी जब उनको ज़रूरत पड़ेगी तिब्बी सहूलियात फराहम की जाएंगी। ये अहम खबर सामने आ रही है वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की जानिब से, जिन्होंने कहा कि बानी पीटीआई का तिब्बी मुआयना पिम्स अस्पताल में किया गया। उन्होंने कहा कि पीटीआई के कारकुनों की तरफ से जो सिक्योरिटी सूरत हाल अल-शिफा अस्पताल के रास्ते में और बाहर पैदा की गई, उसके पेश नज़र उनको पिम्स अस्पताल ले जाया गया और तिब्बी मुआयने के मुताबिक वो सेहतमंद पाए गए हैं। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि उनको पहले भी तिब्बी सहूलियात फराहम की जाती रही हैं और अब भी जब भी उनको ज़रूरत पड़ेगी तिब्बी सहूलियात उनको फराहम की जाएंगी। तो वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की जानिब से ये अहम बयान सामने आया है, जिन्होंने कहा कि बानी पीटीआई का तिब्बी मुआयना पिम्स अस्पताल में किया गया है। पीटीआई के कारकुनों की तरफ से जो सिक्योरिटी की सूरत हाल शिफा अस्पताल के रास्ते में और बाहर पैदा की गई, उसके पेश नज़र उनको पिम्स अस्पताल ले जाया गया और तिब्बी मुआयने के मुताबिक वो सेहतमंद पाए गए। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि उनको पहले भी तिब्बी सहूलियात फराहम की जाती रही हैं और अब भी जब उनको ज़रूरत पड़ेगी तिब्बी सहूलियात फराहम की जाएंगी। ये अहम खबर सामने आ रही है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की जानिब से ये बयान सामने आया है कि बानी पीटीआई का जो तिब्बी मुआयना है वो पिम्स अस्पताल में किया गया है। इसकी वजह उन्होंने ये बताई कि पीटीआई के कारकुनों की तरफ से जो सिक्योरिटी की सूरत हाल शिफा अस्पताल के रास्ते में और बाहर पैदा की गई, उसके पेश नज़र उनको पिम्स अस्पताल ले जाया गया और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि तिब्बी मुआयने के मुताबिक बानी पीटीआई सेहतमंद पाए गए हैं। इसके साथ साथ उनका ये भी कहना था कि बानी पीटीआई को पहले भी तिब्बी सहूलियात फराहम की जाती रही हैं और अब भी जब उनको ज़रूरत पड़ेगी तिब्बी सहूलियात फराहम की जाएंगी। अहम खबर से आपको यहाँ पर अपडेट कर रहे हैं। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की जानिब से ये अहम बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई का तिब्बी मुआयना पिम्स अस्पताल में किया गया है। वजह उन्होंने ये बताया कि पीटीआई के कारकुनों की तरफ से जो सिक्योरिटी की सूरत हाल शिफा अस्पताल के रास्ते में और बाहर पैदा की गई, उसकी वजह से उनको पिम्स अस्पताल ले जाया गया और तिब्बी मुआयने के बाद वो सेहतमंद पाए गए हैं। इसके साथ साथ वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का ये भी कहना है कि बानी पीटीआई को पहले भी तिब्बी सहूलियात फराहम की जाती रही हैं और अब भी जब उनको ज़रूरत पड़ेगी तिब्बी सहूलियात फराहम की जाएंगी। तो वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की जानिब से ये वजाहत सामने आई है, ये बयान सामने आया है कि बानी पीटीआई का तिब्बी मुआयना अल-शिफा अस्पताल में नहीं बल्कि पिम्स अस्पताल में किया गया। उन्होंने कहा कि पीटीआई के कारकुनों की तरफ से जो सिक्योरिटी की सूरत हाल पैदा की गई शिफा अस्पताल के बाहर और रास्ते में, उसकी वजह से उनको पिम्स अस्पताल ले जाया गया और वहाँ पर उनका मुआयना किया गया और उनकी सेहत के हवाले से उन्होंने कहा कि तिब्बी मुआयने के मुताबिक बानी पीटीआई सेहतमंद करार पाए हैं। अहम खबर से यहाँ पर आपको अपडेट कर रहे हैं। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की जानिब से ये अहम बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई का तिब्बी मुआयना पिम्स अस्पताल में किया गया है। इसी पर मज़ीद तफसीलात लेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद जावेद सोमरो हमारे साथ। मुझे जावेद बताएगा कि क्या बताया गया है अता तारड़ की जानिब से और उनका मुआयना जो है वो पिम्स अस्पताल में किया गया है। जी बिल्कुल, आप दुरुस्त कह रही हैं कि वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने अभी कुछ ही देर पहले जो है एक्स पर अपना एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक पैगाम अभी जो है वो उस पर अपलोड किया है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि बानी पीटीआई का तिब्बी मुआयना पिम्स अस्पताल में कराया गया, जिसमें अल-शिफा अस्पताल के डॉक्टर्स भी मौजूद थे। इसके अलावा इस अपने ट्वीट के अंदर उनका ये भी कहना है कि उनको पिम्स अस्पताल इसलिए लेके जाया गया कि चूंकि पीटीआई के कारकुनों की तरफ से जो सिक्योरिटी की सूरत हाल अल-शिफा अस्पताल के रास्ते में और बाहर पैदा की गई, उसके पेश नज़र बानी पीटीआई इमरान खान को जो है पिम्स अस्पताल ले जाया गया और तिब्बी मुआयने के मुताबिक जो डॉक्टर्स ने रिपोर्ट दी हुई है उनको वो ये है कि वो बिल्कुल सेहतमंद पाए गए हैं और उनको पहले भी तिब्बी सहूलियात फराहम की जाती रही हैं और अब भी जब भी उनको ज़रूरत पड़ेगी तिब्बी सहूलियात फराहम की जाएंगी, ये उनका कहना है। और हुकूमत की तरफ से उन्होंने ये कहा है कि जो जितनी भी उनको तिब्बी सहूलियात फराहम करने की ज़रूरत होगी वो वक्त पर उनको फराहम की जाएंगी। इसके अलावा उन्होंने अपने इससे पहले जो ट्वीट किया था उसके
کے اندر یہ بھی کہا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں جو ہے بانی پی ٹی آئی جس کو 20 اور 21 اگست کی درمیانی شب مناسب حفاظتی انتظامات کے تحت جو ہے اسپتال لایا گیا تھا، وہاں پر ماہر امراض چشم، ماہر امراض قلب اور فزیشین سمیت مستند ڈاکٹروں کو ٹیم نے ان کا تفصیلی معائنہ کیا اور انہیں طبی طور پر صحت مند قرار دیا، اور اس وقت ان کی ہمشیرہ جو ہیں وہ بھی ان کے ہمراہ تھی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی جانب سے یعنی پی ٹی آئی کا طبی معائنہ پمز اسپتال میں کیا گیا۔ پی ٹی آئی کے کارکنوں کی طرف سے جو سیکیورٹی صورتحال پیدا کی گئی شفا اسپتال کے راستے میں اور باہر، اس کی وجہ سے ان کو پمز اسپتال لے جایا گیا اور طبی معائنے کے مطابق وہ صحت مند قرار پائے ہیں۔ ان کو پہلے بھی طبی سہولیات فراہم کی جاتی رہی ہیں اور اب بھی جب ان کو ضرورت پڑے گی طبی سہولیات ان کو فراہم کی جائیں گی، ایسا کہنا ہے وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا۔ یہ اہم خبر سامنے آ رہی ہے وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی جانب سے، جنہوں نے یہ بتایا، اس بات کی وضاحت کی کہ بانی پی ٹی آئی کا طبی معائنہ جو ہے وہ الشفا اسپتال کے بجائے پمز اسپتال میں کیا گیا۔ اس کی وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ پی ٹی آئی کے کارکنوں کی طرف سے جو سیکیورٹی کی صورتحال شفا اسپتال کے راستے میں اور باہر پیدا کی گئی، اس کے پیش نظر ان کو پمز اسپتال لے جایا گیا ہے۔ اسی پر مزید معلومات لیں گے، نمائندہ ہم نیوز محمد ظریف نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ ظریف، یہ بتائیے گا کہ کس وقت ان کو پمز اسپتال لے جایا گیا اور صبح کے وقت دوبارہ کب ان کو جیل منتقل کیا گیا؟ ظریف سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہاں پر آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی جانب سے یہ اہم بیان سامنے آیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کا طبی معائنہ پمز اسپتال میں کیا گیا۔ پی ٹی آئی کے کارکنوں کی طرف سے جو سیکیورٹی کی صورتحال شفا اسپتال کے راستے میں اور باہر پیدا کی گئی، اس کے پیش نظر ان کو پمز اسپتال لے جایا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ طبی معائنے کے مطابق بانی پی ٹی آئی جو ہیں وہ صحت مند قرار پائے گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ان کو پہلے بھی طبی سہولیات فراہم کی جاتی رہی ہیں اور اب بھی جب ان کو ضرورت پڑے گی طبی سہولیات ان کو فراہم کی جائیں گی۔ یہ اہم خبر سامنے آئی ہے وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی جانب سے، چونکہ یہ حکم دیا گیا تھا سپریم کورٹ کی جانب سے کہ بانی پی ٹی آئی کا معائنہ جو ہے وہ الشفا اسپتال میں کیا جائے گا، اور رات کو یہ خبر سامنے آئی کہ سخت سیکیورٹی کے حصار میں ان کو اسپتال شفٹ کیا گیا تھا، لیکن اب وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کا طبی معائنہ پمز اسپتال میں کیا گیا ہے۔ اسی پر مزید معلومات لیں گے نمائندہ ہم نیوز محمد ظریف سے۔ ظریف، آپ بتائیے گا کہ کس وقت ان کو پمز اسپتال منتقل کیا گیا اور واپس کب ان کو جیل منتقل کیا گیا؟ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ کوئی وضاحت سامنے آئی ہے کہ وہاں پر کس قسم کے ٹیسٹ کیے گئے ہیں بانی پی ٹی آئی کے؟ دیکھیے، رات یہ جو ہے وہ پہلے تو یہ باتیں کی جاتی نہیں کہ جو ہے پی ٹی آئی کو منتقل کیا جائے گا۔ الشفا تمام تر جو انتظامات تھے وہ شفا اسپتال کے باہر مکمل تھے اور سیکیورٹی جو ہے وہ خاصی ہائی الرٹ تھی شفا اسپتال کے باہر، لیکن اڈیالہ جیل سے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ 3 کانوائے روانہ ہوئے، 2 کانوائے جو ہے وہ شفا پہنچے، جبکہ ایک پمز پہنچا جہاں پر بانی پی ٹی آئی کو جو ہے پمز اسپتال منتقل کیا گیا۔ اس حوالے سے جو وزیر اطلاعات اور نشریات عطا تارڑ نے بھی اپنے پمز میں اس بات کی جو ان کا ٹویٹ ہے اکاؤنٹ پر انہوں نے اس میں اس کی تصدیق کر دی، جس میں ان کا کہنا تھا کہ جو بانی پی ٹی آئی کا طبی معائنہ ہے وہ پمز اسپتال میں کیا گیا، لیکن شفا انٹرنیشنل اسپتال کے جو ڈاکٹر تھے وہ اس دوران موجود تھے۔ طبی معائنہ مکمل ہونے کے بعد جو جیل ذرائع اس کے مطابق تو 5:15 پر بانی پی ٹی آئی کو واپس جو ہے وہ منتقل کیا گیا اڈیالہ جیل میں، اور اڈیالہ جیل میں جو ان کا سیٹ تھا جہاں وہ پہلے ان کو رکھا گیا تھا اسی جگہ پہ واپس بانی پی ٹی آئی کو لے جایا گیا۔ اس دوران ہم نے دیکھا کہ راستوں میں مختلف جگہوں پہ جو پی ٹی آئی کے کارکنان تھے وہ تولیوں کی شکل میں کھڑے ہوئے نظر آئے، جبکہ جو ہے وہ جیسے ذرائع بتاتے ہیں کہ 3 کانوائے روانہ ہوئے تھے، 2 جو کانوائے تھے وہ شفا اسپتال پہنچے، ایک جو ہے پمز پہنچا، لیکن جو پمز پہنچا تھا بانی پی ٹی آئی کو پمز منتقل کیا گیا تھا، وہیں پر ان کے تمام جو ہارٹ سے متعلق، بی پی سے متعلق اور دیگر جو امراض تھے ان سے متعلق ان کے ٹیسٹ کیے گئے، اور ٹیسٹ بانی پی ٹی آئی کے تمام ٹیسٹ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کے مطابق جو ہے وہ کلیئر کرا دیے گئے ہیں۔ تو آپ کو یہاں پر اپڈیٹ کرتے چلیں کہ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کا طبی معائنہ پمز اسپتال میں کیا گیا ہے۔